अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहाँज़ेब। ये बात सच है, तुम्हें जुल्म में महारत है, ये बात भी तो हकीकत है, मैं नहीं डरता। जी हाँ, 3 साल की कैद, 9 माह की कैद तन्हाई और जेल से बाहर लड़ी जाने वाली तवील सियासी और अदालती लड़ाई के बाद इमरान खान को बिलाखिर उनका बुनियादी हक मिला और फैमिली की मौजूदगी में उन्हें इलाज के लिए फिर हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। मगर चंद घंटे बाद, जी हाँ, फ़कत चंद घंटे ही गुजरे थे कि एक बार फिर उन्होंने वापस जेल के उसी सेल में जाना पसंद किया जिसने उनको आंखों और ब्लड प्रेशर का आर्जा लाहक किया। मगर आफरीन है भाई उस शख्स की हिम्मत, जुर्रत और मज़ाहमत को जिसने जहां बल्ब जद्दोजहद के बाद मिला हुआ ब्लैंक चेक वो फाड़ कर परे दे मारा और अपने मौक़िफ़ से आपने देखा कि वो 1 इंच पीछे नहीं हटा। जी हाँ, ये खान ही था जो यहाँ से वापस जेल चला गया। सोचें अगर ऐसा मौका मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को मिला होता तो फिर क्या होता। तो इसके लिए मेरा ख्याल ये है कि ज़्यादा आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ट्रैक रिकॉर्ड हमारे सामने है जो बताता ये है कि वो यहाँ से सीधा जद्दा या फिर लंदन जाकर ही दम लेते। लेकिन इमरान खान ने तो फिर एक बार ये साबित किया कि वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ नहीं है। जी हाँ, वो मियां नवाज शरीफ नहीं हैं जो डील करके भागते हुए फिर पीछे मुड़कर नहीं देखते और जिनका मोटो ये होता है कि वो कहते हैं ना कि डील और इक़्तिदार के लिए कुछ भी कर डालेगा। शायद यही वजह है कि उनके हमनवा वो ये कोर्ट फैसला आने के बाद से गले फाड़ फाड़ कर कहते थे कि खान लेट गया, उसने डील कर ली। बल्कि कुछ लोगों ने तो सुना ही है ना आपने कि यहाँ तक कह दिया था कि इमरान खान मुल्क से बाहर जाने के लिए तैयार बैठा है। और फिर इस बात को ही आगे बढ़ाते हुए सेनेट के फ्लोर पर पार्लिमानी उमूर के जो वज़ीर हैं डॉक्टर तारिक फजल चौधरी, उन्होंने शोशा छोड़ा कि ज़रूरत महसूस हुई तो इमरान खान को इलाज के लिए बैरून मुल्क भी भेजा जा सकता है। लेकिन आज ऐसे तमाम लोग एक बार फिर गलत साबित हुए हैं। अच्छा, अब सवाल ये है कि गुज़िश्ता एक दिन में ये सब कुछ ये कैसे अनफोल्ड हुआ और इमरान खान का हॉस्पिटल मुंतकली के मामले पर फौरी जो रिएक्शन था वो क्या था, और फिर ये कि पिम्स और शिफा हॉस्पिटल का इब्हाम भाई ये क्यों रखा गया। तो इस हवाले से डॉक्टर उज़मा जो कि खान साहब की बहन हैं, उन्होंने सारी कहानी सामने रख दी है जिसमें होशरुबा इंकशाफात सामने आए हैं। वो कहती हैं कि हमें फ़ोन आया कि शाम के वक्त अडियाला जेल पहुंच जाएं, जिसके बाद वो और डॉक्टर फैसल सुल्तान 8:30 बजे तक अडियाला पहुंच गए, जहां उन्हें डीएसपी सप्तैन के कमरे में बिठाया गया और लंबा इंतज़ार करवाया गया। जिसके बाद 12:40 पर डीएसपी आए और डॉक्टर फैसल को अपने साथ लेकर चले गए। अच्छा, फिर डॉक्टर उज़मा को एक खातून एहलकार की गाड़ी में बिठाया गया जिनके साथ एक लैंड क्रूज़र और पुलिस की गाड़ी थी, यानी कि अडियाला से आते हुए डॉक्टर उज़मा को इमरान खान की गाड़ी में नहीं बिठाया गया। खैर, फिर ये जो काफ़िला था ये अडियाला से रवाना हुआ तो डॉक्टर उज़मा ये बताती हैं कि फिर हम एक जंगल नुमा जगह पर पहुँचे जहाँ अंधेरा ही अंधेरा था। फिर डॉक्टर उज़मा के पूछने पर ये बताया गया, यानी कि उन्होंने पूछा ना कि ये कौन सी जगह है, तो बताया गया कि ये पिम्स है, जिस पर इमरान खान की बहन ने एतराज़ किया कि अदालत ने तो शिफा का कहा था। तो जवाब ये दिया गया कि इमरान खान का फॉलो अप विज़िट है और इसके बाद फिर हम शिफा ले जाएंगे। जिसके बाद फिर उन्हें कुछ देर तक किसी दूसरे कमरे में इंतज़ार करवाया गया और फिर उन्हें इमरान खान के पास ले जाया गया, जो कि डॉक्टर उज़मा के मुताबिक मुझे देखकर हैरान हुए। लेकिन इससे भी ज़्यादा हैरानी की बात यह है कि वहाँ पे मौजूद डॉक्टर्स इमरान खान से ये पूछ रहे थे कि आप कौन से आई ड्रॉप्स इस्तेमाल करते हैं। तो आप ज़रा अंदाज़ा करें कि डॉक्टर्स के पास इमरान खान की हिस्ट्री शीट तक नहीं थी और वो इमरान खान की सेहत पर रिपोर्ट मुरतब करने के लिए जा रहे थे। खैर, वहाँ मौजूद इंतज़ामिया ने इस मौके पर भी डॉक्टर उज़मा को तसल्ली दी कि आप फ़िक्र ना करें, इसके बाद खान साहब को शिफा लेकर जाएंगे जहाँ सारे टेस्ट किए जाएंगे। अच्छा, अहम बात यह है कि पिम्स में इमरान खान का सिर्फ ब्लड प्रेशर चेक किया गया और आँख का इंजेक्शन उन्हें लगाया गया। इस पर फिर इमरान खान ने अपनी बहन से ये पूछा कि ये हो क्या रहा है। तो फिर डॉक्टर उज़मा ने उन्हें तसल्ली दी कि इसके बाद आपको शिफा ले जाया जाएगा जहाँ पे आपका मुकम्मल चेकअप होगा, जिस पर खान साहब ने फिर इत्मीनान का इजहार किया।
لیکن اس دوران عمران خان بار بار اپنی بہن سے وہ بتاتی ہیں کہ ایک ہی بات کرتے رہے کہ میرے ساتھ ظلم ہوا ہے، مجھے ٹارچر کیا گیا ہے۔ اب عمران خان نے یہ بھی بتایا کہ ایک ڈاکٹر ان کے پاس آیا تھا جس نے ان سے کہا کہ قید تنہائی کی وجہ سے ان کی طبیعت خراب ہوتی ہے، کیونکہ 10 ماہ میں ان کے پاس نہ ٹی وی تھا اور نہ کتابیں تھیں، جس کی وجہ سے عمران خان کہتے ہیں کہ میرے سر میں کچھ ہوتا تھا تو بلانے پر بھی کوئی سنتا تک نہیں تھا۔ اچھا، اب یہ جو ساری باتیں ہیں نا بھئی، یہ میں خود سے نہیں کر رہی ہوں، یہ باتیں عظمیٰ خان جو کہ عمران خان کی بہن ہیں، یہ ان کی پریس کانفرنس کا خلاصہ ہے۔ اچھا، عظمیٰ خان یہ بتاتی ہیں کہ عمران خان دکھی تھے کہ کیا کوئی انسانوں کے ساتھ ایسا سلوک کر سکتا ہے۔ پھر عمران خان نے یہ بھی بتایا کہ کورٹ آرڈر کے بعد 2 دن کے لیے انہیں ٹی وی کی سہولت دی گئی، لیکن پھر وہ بھی بند کر دیا گیا۔ پھر جب پیمز میں انجیکشن کے بعد انہیں واپس گاڑی کی جانب لے جایا گیا تو گھپ اندھیرے میں موبائل کی روشنی کا سہارا لیا گیا، جس کے بعد شفا جانے کے بجائے انہیں واپس اڈیالہ پہنچا دیا گیا، اور جب وہ اڈیالہ پہنچے تو ڈاکٹر فیصل وہ ایک اور گاڑی سے برآمد ہوئے، یعنی کہ ڈاکٹر فیصل کی عمران خان سے ملاقات اڈیالہ جیل واپس جانے کے بعد ہوئی۔ تو یہ ہے عدالتی مداخلت کے بعد ہونے والے میڈیکل چیک اپ کی داستان۔ اب کیا یہ توہین عدالت کے زمرے میں آئے گا یا نہیں، تو یہ بات پاکستان تحریک انصاف کی جو آئندہ حکمت عملی ہوگی نا، اس سے واضح ہوگی جب سپریم کورٹ میں ایسی کوئی ان کی طرف سے درخواست دی جائے گی۔ لیکن دوسری طرف عمران خان نے سہیل آفریدی کے نام واضح پیغام دیا ہے کہ عمران خان نے سہیل آفریدی کو کہا ہے کہ اپنی اسٹریٹ موومنٹ تیز کریں۔ اچھا، اس کے علاوہ کچھ جو دیگر ہدایات ہیں وہ بھی ڈاکٹر عظمیٰ بتاتی ہیں کہ وہ نجی ملاقات پہ سہیل آفریدی کو پہنچائیں گی، جو کہ خان صاحب کی طرف سے ان کے لیے ہیں۔ اچھا، اب اہم بات یہ بھی ہے کہ ڈاکٹر عظمیٰ جو پریس کانفرنس کر رہی تھی اس کا ہم نے میڈیا بلیک آؤٹ بھی دیکھا۔ اچھا، اب اس ڈرامے کو حقیقت کا رنگ دینے کے لیے پھر یہ دیکھا گیا کہ گزشتہ شام سے شفا ہاسپٹل کی جو سیکیورٹی تھی وہ بڑھا دی گئی۔ پھر توجہ ہٹانے کے لیے خصوصی طور پہ کوئی رات 9 بجے کو شفا ہاسپٹل کی سیکیورٹی وہ پولیس نے سنبھال لی، اور اس کے لیے ہاسپٹل کی بیک سائڈ پر موجود جو پارکنگ تھی اسے بھی خالی کروا لیا گیا۔ اس دوران پھر آئی جی اسلام آباد بھی وہاں پر پہنچ گئے، مگر اس دوران دوسرے قافلے کو جس میں عمران خان موجود تھے اس قافلے کو ٹائٹ سیکیورٹی میں پھر پیمز لایا گیا۔ اچھا، اگرچہ یہ جو خبر تھی نا یہ فوراً ہی سوشل میڈیا کے اوپر آ گئی، لیکن اس حوالے سے صبح کوئی 8:45 بجے تک جان بوجھ کر ابہام رکھا گیا، اور پھر اس دوران حکومت نے کوئی مصدقہ اطلاع وہ بھی فراہم نہیں کی، جس پر پھر ظاہر ہے کہ چہمگوئیاں شروع ہو گئیں۔ لیکن بالآخر صبح 8:57 پر جو وزیر اطلاعات ہیں عطا تارڑ، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا جس میں سرکاری سطح کے اوپر پھر یہ تصدیق کی گئی کہ جی ہاں، عمران خان کو معائنے کے لیے پیمز ہاسپٹل لایا گیا۔ اس حوالے سے جو پھر خبر شیئر کی گئی نا، اس کے مطابق معائنہ کرنے والوں میں آئی اسپیشلسٹ، ہارٹ اسپیشلسٹ اور فزیشین کی ٹیم شامل تھی، اور سپریم کورٹ کے حکم کے تحت شفا ہاسپٹل کے ڈاکٹرز کو بھی خصوصی طور پہ شامل کیا گیا، جبکہ اس دوران خان صاحب کی بہن ڈاکٹر عظمیٰ وہ بھی وہیں پر موجود رہیں۔ تو جناب، اب اس میڈیکل بورڈ نے پھر کیا رپورٹ مرتب کی ہے، تو یہ بات تو اب سپریم کورٹ کی سماعت جو ہوگی اسی میں سامنے آئے گی نا۔ لیکن عطا تارڑ کے بقول میڈیکل رپورٹ نے عمران خان کو طبی طور پہ صحت مند قرار دیا، جس کے بعد پھر سرکاری اعلامیے کے مطابق صبح 5 بجے انہیں واپس اڈیالہ جیل منتقل کیا گیا۔ اب دیکھیں، سوال یہ اٹھتا ہے کہ سپریم کورٹ نے تو شفا ہاسپٹل کا کہا تھا نا، تو پھر عمران خان کو پیمز کیوں لایا گیا؟ تو اس حوالے سے عطا تارڑ کا کہنا یہ تھا کہ پی ٹی آئی کے کارکنوں کی طرف سے جو سیکیورٹی کی صورتحال شفا ہاسپٹل کے راستے اور باہر پیدا کی گئی، اس کے پیش نظر ان کو پیمز ہاسپٹل لے جایا گیا۔ لیکن جناب، آپ ذرا یہ سیکوینس آف ایونٹس پر غور کریں، اور اس کو پھر ڈاکٹر عظمیٰ نے جو آج پریس کانفرنس کی نا اس کی روشنی میں دیکھیں تو پھر واضح ہو جاتا ہے کہ حکومت کا تو شروع دن سے یہی پلان تھا۔ وہ ایسے کہ جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا نا تو وزیر قانون نے موقف اختیار کیا کہ پرائیویٹ ہاسپٹل میں کسی قیدی کا علاج نہیں کروا سکتے، جس کے لیے پھر ہم نے یہ دیکھا کہ ایک ریویو پٹیشن داخل کی گئی جو پھر اعتراض لگوا کر واپس لے لی گئی، اور آج کچھ تبدیلیوں کے ساتھ وہ دوبارہ دائر کر دی گئی ہے۔ اب دیکھیں، میاں محمد نواز شریف نے ڈائریکٹلی تو اس پہ کوئی بیان نہیں دیا، لیکن میاں صاحب کے حوالے سے آف دا ریکارڈ یہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ میاں صاحب کی یہ ضد تھی، اور نواز شریف یہ نہیں چاہتے تھے کہ عمران خان کو نجی ہاسپٹل منتقل کیا جائے، جس کے لیے پھر کہا جا رہا ہے کہ منتیں ترلے کیے گئے، اور خصوصی طور پہ
डिफेंस फोर्सेस एक्ट और नेशनल कमांड अथॉरिटी एक्ट की मंजूरी दी गई। अच्छा, अब ये क्या सिग्नलिंग थी, तो इस पर मैं ज़रा भी आगे चलकर बात करती हूँ, लेकिन मियाँ साहब के लिए ये मामला कितना अहम था और इसको काउंटर करने के लिए फिर कैसी कैसी मैसेजिंग करवाई गई, तो इसका अंदाज़ा नून लीग के इत्तेहादी हैं नूरानी, उनके ट्वीट से लगाया जा सकता है, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को किसी और ही तनाजुर में ताबीर किया है। अच्छा, इस हवाले से उनका कहना था कि हॉस्पिटल्स में बच्चे पैदा होते आए हैं, शिफा हॉस्पिटल में सूबे पैदा होना नई रिवायत होगी। तो भैया अब इसका क्या मतलब है? तो इसका मतलब ये है कि मियाँ नवाज शरीफ कैंप ये समझता है कि नए सूबों के लिए दबाव डालने के लिए इमरान खान को शिफा हॉस्पिटल मुंतकिल करने का फैसला वो सुप्रीम कोर्ट से करवाया गया। अच्छा, अब देखें कि ऐसा नहीं लगता कि ये उसी बात की एक नई जहत है जो कि नासिर भट्ट ने की थी कि नवाज शरीफ के खिलाफ एक बार फिर साजिश शुरू हो गई है। लेकिन खैर, अगर देखें हुकूमत शिफा हॉस्पिटल में खान साहब का इलाज करवाना चाहती तो इनके पास ये 2 दिन का वक्त था ना, तो इस अरसे में वो किसी भी वक्त खामोशी से इमरान खान को शिफा हॉस्पिटल ला सकते थे। लेकिन आपने ये देखा कि हुकूमत ने पहले जानबूझकर सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की डेडलाइन वो ख़त्म होने का इंतज़ार किया और फिर वज़रा की जानिब से ऐसे बयानात जारी किए गए कि तमाम तैयारियां वो मुकम्मल हो गई हैं। मज़ीद ये कि आज इमरान खान को शिफा हॉस्पिटल लाया जाएगा और फिर शिफा के इर्द गिर्द इंतज़ामात भी मुकम्मल किए गए। तो जनाब देखें, अब इस सूरत हाल में लोगों का जमा होना, भाई वो एक फ़ितरी अमल है ना। गो के आपने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खुसूसी तौर पे अपने जो कारकुनान हैं उनको ऐसा करने से मना किया, लेकिन वाज़े तौर पे ये देखा जा सकता था कि शाम के वक्त ही लोग वो मुख्तलिफ ओवरहेड ब्रिजेस और रास्तों में खड़े हो गए। अब जाहिर है ना कि हर जमा होने वाला शख्स वो अपने लीडर की एक झलक देखने के लिए बेताब था, जिसको बहाना बनाकर फिर हुकूमत ने अपनी ख्वाहिश की तकमील की और इमरान खान का मुआयना वो पिम्स में करवाया गया। अच्छा, आप देखें कि इससे हुकूमत की ख्वाहिश तो पूरी हो गई, लेकिन ये बात दुनिया के सामने आ गई कि इमरान खान कितने मकबूल और हर दिल अजीज़ लीडर हैं कि पार्टी के मना करने के बावजूद देखा गया कि लोग रास्ते में जमा हुए और फूलों की पत्तियां जो हैं वो निछावर करते रहे। हालांकि अब हमें अच्छी तरह याद है कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को अदालत में पेश किया जाता था ना, तो बड़े बड़े काफिलों की शक्ल में उन्हें लाया जाता था, लेकिन लोग फिर भी नहीं निकलते थे। खैर जनाब, अब देखेंगे ये बात तो अब ताकतवर हलकों को भी तस्लीम करनी पड़ गई है कि इमरान खान की अवामी हिमायत उसे ख़त्म नहीं किया जा सकता, चाहे इसके लिए कैद बंद के हरबे इस्तेमाल करें या फिर किरदार कशी की कैंपेन्स चलाएं। अच्छा देखें ना, अब इसका सबूत आज अंसार अब्बासी साहब की एक स्टोरी से भी सामने आ गया है। आपको याद होगा कि जब इमरान खान को ये निकालने का अमल जारी था ना, तो उन पर एक ये इल्ज़ाम लगाया गया था कि वो मंशियात इस्तेमाल करते हैं, और इस ज़मीन में फिर ये बात भी ऑन रिकॉर्ड है कि इस्टेब्लिशमेंट का हवाला देकर ये दावा किया जाता था कि भाई इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान को नशे से दूर रहने का मशवरा दिया है। अच्छा, जिसके बाद फिर आपको ये भी याद होगा कि ये 2023 में पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाली PDM हुकूमत के वज़ीर अब्दुल कादिर पटेल ने भी इल्ज़ाम लगाया था कि दौरान हिरासत इमरान खान के तिब्बी मुआयने में कोकेन समेत जहरीले कीमियाई मवाद की मौजूदगी का इंकिशाफ हुआ है। लेकिन भाई अब अंसार अब्बासी साहब की जो खबर है ना, उसने तो इन तमाम बातों की तरदीद कर दी है, जिसके लिए अंसार अब्बासी ने इमरान खान दौर की इस्टेब्लिशमेंट के एक सीनियर रुकन का मौक़िफ़ बयान किया है, जिसने अंसार अब्बासी साहब से बात करते हुए ये वाज़े किया है कि ना तो इमरान खान को इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से ऐसी कोई वार्निंग दी गई थी और ना ही ऐसी कोई रिपोर्ट मौजूद थी जो इस बात की तस्दीक करती है जिससे साबित होता कि इमरान खान मंशियात इस्तेमाल कर रहे हैं। तो देख लें कि ये है हकीकत उन हरबों की जो कि इमरान खान की अवामी ताकत को तोड़ने के लिए इस्तेमाल किए गए। फिर यही कहा जाएगा ना, मगर आपने ये भी देखा कि ना तो इमरान खान टूटे और ना ही लोगों की उनसे जो वाबस्तगी है उसमें कोई फ़र्क आया है, बल्कि हर इल्ज़ाम के बाद देखा तो यही गया ना कि वो फिर सुरखरू होकर ही निकले हैं। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम उन कवानीन की जो कि हाइब्रिड हुकूमत ने एक दिन पहले ही काबीना और फिर पार्लियामेंट से पास करवाए, और ऐसा करते हुए फिर भरपूर अंदाज में
انہوں نے اپنی وفاداری کا ثبوت دیا، جس کے لیے آپ نے دیکھا کہ خصوصی طور پہ بھائی ایک ایسے دن کا انتخاب کیا گیا جب عمران خان کو ہاسپٹل شفٹ کیا جانا تھا۔ تو یہ دونوں قوانین ہیں، ڈیفنس فورسز ایکٹ 2026 اور نیشنل کمانڈ اتھارٹی ایکٹ 2010 میں ترمیم۔ حالانکہ ان دونوں قوانین کو 27ویں ترمیم کے بعد تبدیل ہونا ہی تھا، چونکہ اس ترمیم کے ذریعے جوائنٹ چیف کا عہدہ ختم کر کے چیف آف ڈیفنس فورسز کا نیا عہدہ وہ قائم کیا گیا تھا، جس کے بعد متعلقہ قوانین کو اس نئی آئینی شک کے مطابق اپڈیٹ کرنا یا پھر ہم آہنگ کرنا وہ ضروری تھا۔ تو جناب دیکھیں کہ اس لحاظ سے تو پھر یہ ایک نارمل پروسیس ہونا چاہیے تھا نا، لیکن اس کی ٹائمنگ اور اس میں شامل قوانین وہ کافی اہمیت کے حامل ہیں۔ تو پہلے قوانین کی بات کرتے ہیں جن کو نئے قوانین کے تحت مسلح افواج سے متعلق موجودہ تمام قوانین پر فوقیت حاصل ہو گئی ہے، اور پھر یہ کہ چیف آف ڈیفنس فورسز کو مسلح افواج کی عملی کمانڈ اینڈ کنٹرول کا اختیار حاصل ہوگا، یعنی کہ اب تمام فورسز بری، بحری، فضائیہ اور راکٹ فورس کی عملی کمانڈ CDF کے پاس ہوگی۔ اور پھر سب سے اہم بات یہ کہ CDF سروسز چیف کو چھوڑ کر، یعنی کہ فضائیہ، بحریہ اور راکٹ فورس کے سربراہان کے علاوہ کسی بھی اہلکار کو ملازمت سے ریٹائر، فارغ یا برخاست کر سکے گا، یا کسی کی ریٹائرمنٹ کی عمر میں کمی کا مجاز ہوگا۔ اب دیکھیں کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ ایسی سویپنگ پاورز ہیں جن کی اس سے پہلے تو پاکستان کی تاریخ میں کوئی مثال نہیں ملتی ہے۔ اچھا اب آتے ہیں ذرا ٹائمنگ کے سوال پر، تو اس حوالے سے حکومت نے یہ سویپنگ پاورز دے کر اس موقع پر میڈیا کی خصوصی توجہ بھرپور طریقے سے حاصل کرنے کی کوشش کی، تاکہ بھائی ایک طرف مقتدرہ کو یہ باور کرایا جا سکے کہ ہم آپ کے لیے وہ کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہیں، اور ہم سے زیادہ وفادار تو اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ اچھا پھر دوسری طرف پبلک کو یہ پیغام دینے کی کوشش کی گئی کہ 1 پیج وہ ابھی تک برقرار ہے، لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جو ہی کابینہ کی خبر یہ باہر آئی نا، اور PM آفس کی جانب سے اس خبر کو نمایاں کر کے صحافیوں کو بھیجا گیا، تو اس کے بعد پھر آپ نے یہ نوٹ کیا ہوگا یا دیکھا ہوگا کہ مین سٹریم میڈیا پہ یہ جو خبر ہے نہ اس پر کوئی بحث کی گئی اور نہ ہی اسے کوئی خصوصی کوریج دی گئی، جس کے بعد حکومت کی تو امیدوں پہ ظاہر ہے پانی پھر گیا نا، لیکن سویپنگ پاورز تو مل گئیں۔ اچھا اب جناب رہا سوال یہ 1 پیج کا، تو دیکھیں کہ پاکستان میں کوئی بھی ایونٹ نا وہ آئسولیشن میں نہیں ہوتا ہے۔ پہلے دیکھیں کہ محسن نقوی کے بیرسٹر گوہر اور سہیل آفریدی سے رابطے، پھر سسٹم کولیپس کا بیان دینا، اور پھر نئے صوبوں کی بحث، اور پھر سپریم کورٹ کا عمران خان کے کیسز ٹیک اپ کرنا، اور پھر ان کیسز کو ایسے بینچز کے سامنے لگانا جس میں آزادانہ ججز شامل ہوں۔ تو جناب یہ سب ایک ہی ایشو کی کڑی ہے، تو اب اس کڑی کی لڑی میں کس کو پرویا جائے گا؟ تو ظاہر ہے کہ اس کی سب سے بڑی امیدوار تو یہ موجودہ حکومت کے علاوہ بھلا اور کون ہو سکتا ہے، جس کی غیر مقبولیت، نالائکی اور ناکامی کا اعتراف تو محسن نقوی بھی کر چکے ہیں۔ ہاں البتہ ٹائمنگ وہ دیکھیں آگے پیچھے ہو سکتی ہے، کیونکہ عمران خان اپنی ٹرمز پر باہر آنا چاہتے ہیں، اور آپ کے علم میں ہے کہ وہ مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں صرف اپنے آئینی اور قانونی حقوق تک رسائی دی جائے۔ اب ظاہر ہے نا، دیکھیں انہیں یہ اچھی طرح پتہ ہے، اور پھر اس کے اوپر خوب تبصرے اور تجزیے بھی ہو رہے ہیں کہ ان کے خلاف کیسز اس قابل نہیں کہ آزادانہ جوڈیشل ٹیسٹ پاس کر سکیں، اور اس کے نتیجے میں اگر ایک بار عمران خان جیل سے باہر آ گئے تو پھر اس حکومت اور اس نظام کا خاتمہ صرف ایک فارمیلٹی ہی رہ جائے گا نا۔ اچھا اب اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ ہاسپٹل منتقل کرنے کی خبر سے ہی حکومت کی بنیادیں بھائی وہ تو ہل کر رہ گئی ہیں، اور جو لوگ ماضی میں پاکستان تحریک انصاف کے اسیران کو یہ انتشاری، غدار اور دہشت گرد وغیرہ بنا کر پیش کرتے تھے، اب ان کے بارے میں موقف سے وہ ذرا پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ اس حوالے سے جو پارلیمانی امور کے وزیر ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر یاسمین راشد اور سینیٹر اعجاز چودھری محترم ہیں، ان کی صورتحال پر افسوس ہوتا ہے، مگر سزائیں عدالتوں نے دی ہیں اور ریلیف بھی عدالت سے ہی ملے گا، مگر پھر بھی ڈاکٹر یاسمین راشد کی بگڑتی صحت کے پیش نظر وہ پنجاب حکومت اور جیل انتظامیہ سے باضابطہ رابطہ کریں گے۔ تو جناب وہ کہتے ہیں نا کہ قہر ڈھائے گی اسیروں کی تڑپ اور بھی الجھیں گے حلقہ اعدام کے، تو اب وزیر اعظم صاحب نے بھی ایک بار پھر سے مذاکرات کا آلاپ
भाई वो ऐसे तो शुरू नहीं किया ना। जबकि दूसरी जानिब मरीम नवाज़ ने बड़ी ही मासूमियत से ये कहा है कि जो दूसरी सियासी जमातें हैं उनका मिजाज करप्शन और दंगा फसाद है, लेकिन मुस्लिम लीग नून का मिजाज वो सिर्फ खिदमत, डेवलपमेंट और तरक्की है। जस्ट इमेजिन कि गुज़िश्ता 40 सालों में इनके इक़्तिदार की बारियों की कीमत चुकाते चुकाते इस कौम का कचूमर निकल कर रह गया है और ये अब भी खिदमत और तरक्की के पिटे हुए फसाने पड़ रहे हैं। जबकि ज़हनियत वो अब भी वही पुरानी है, जैसे इस मुल्क पर हुक्मरानी वो इनका ख़ानदानी हक हो, इसलिए जो भी काम करते हैं ना उस पर बादशाहों की तरह अपनी मोहर लगाना हक समझते हैं। अब पंजाब हुकूमत ने सरकारी खिदमात को डिजिटल प्लेटफॉर्म पर मुंतकिल करने का फ़ैसला किया है, तो वज़ीर आला ने उसका नाम भी ना वो अपने नाम पर रखा है। जी हाँ, पैसा आवाम का, और प्लेटफॉर्म का नाम रखा है मरियम की दस्तक। अब अगर इन्होंने अपनी जेब से ये काम किया होता तो यकीन करें कि किसी को भी इस पे कोई एतराज़ नहीं होता, लेकिन सरकारी ख़जाने पर अपनी पब्लिसिटी, भाई ये किसी तौर पर काबिल कबूल अमल नहीं हो सकता ना। लेकिन जो लोग सुप्रीम कोर्ट के वाज़े ऑर्डर्स का सरेआम मजाक उड़ा सकते हैं, जिनमें वाज़े तौर पे ये शिफा हॉस्पिटल का जिक्र है, लेकिन इसके बरक्स वफाकी वज़ीर ट्वीट ये कर रहे हैं कि उन्हें तो हम पिम्स ले गए हैं, तो फिर अब ये अदालत को ठेंगा दिखाने के मुतरादिफ नहीं है, तो बताइए क्या है फिर ये। तो जहां अदालत को दिखाए गए ठेंगे चल सकते हैं ना, तो वहां पर फिर कौमी ख़जाने के इस्तेमाल का हिसाब इनसे कौन ले सकता है। जबकि ना इनको बड़े अच्छे तरीके से ये मालूम है कि अवाम की राय वो इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती है। भाई अगर बिगाड़ सकती ना, तो क्या ख्याल है कि इंतखाबात में मुस्तरद होने के बाद क्या ये आज हुकूमत में होते। तो आप सब अपना ख्याल रखिए फिर, और अगले व्लॉग तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।